अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों हरन गश्ती वीडियो वुचित पूर कश्मीर को हरन वीडियो को वायरल सोशल मीडिया पर महाराजन कोर इनकार माहरी निश गसनस यानी कि दोस्तों निका तो गो खांदर तो गो मगर ओस गोडनिक दो महाराजन कोर इनकार माहरी निश गसनस मगर अत पत किन क्या वयल ती बुजु हरन गश्ती वीडियो वुचित पूर सोशल मीडिया पर गो वीडियो वायरल ती वीडियो वुचित गोमत ती कहानी बुजु ती गसु हरन लको ख्यो साल सब तो सब दे गुल काकन तो क्यों साल सल काकन तो क्यों साल रहमा काकन तो क्यों साल तो हब काकन तो क्यों तुम महाराजन दियो तो इमे सात लड़की तलाक यो ही वीडियो उच्च चाक इंसान हरान कसान यो ही वीडियो कर बताए ब्रूंड कंपली। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों हरन गश्ती वीडियो उच्च पूर कश्मीर को हरन वीडियो को वायरल सोशल मीडिया पर महाराजन कोर इनकार माहरी निश गसनस यानी कि दोस्तों निका तो गो खांदर तो गो मगर ओस गोडनिक दो महाराजन कोर इनकार माहरी निश गसनस मगर अत पत किन क्या वयल ती बुजु हरन गश्ती वीडियो उच्च पूर सोशल मीडिया पर गो वीडियो वायरल ती वीडियो वो गोमत क्या अत पत क्या वजूहत उस वीडियो कर ब्रो को प्ले हालांकि दोस्तों गसान क्या मगर दोस्तों युत वाक़ा आन तुम जहन तो बूजमुत मगर दोस्तों ये वाक़ा आई वह लटि पेश मगर इन चीजन चुन तुम फोकस दिवान कहीं चीजन चुन तुम ध्यान दिवान कहीं इसलिए अ चीज जरूरी दिन फोकस इसलिए दोस्तों पत रिश्त वातन चटनस पे पत रिश्त वातन छनस पे मगर असली रियलिटी चुन तुम पई आसान गुत क्या दोस्तों युत रिश्त गो लड़कों सिंह गरिक गसान महारिन हुंद घर महारिन वुशन या महारिन छ कुन त सतन गसान का चीज निन या खबर छ गसान लेकिन दोस्तों एम महारिन आसान मेकअप पनिस पानस कोरमुत एम आसान पनु पान असल पर सजोमुत लेकिन दोस्तों एम आसान इथ पट पनु पान सजोमुत कि मतलब शक्ल तूफान यथ वनान छ लेकिन दोस्तों यच ही शक्ल तवान कि अख इंसान छ हरन गसान अख इंसान छ वनान यच कूर छ का इस शक्ल छ का से लेकिन दोस्तों एम लड़की आसान मेकअप कोरमुत मगर युत पता लगान इमिस लड़कस कि ये कहानी बुझ तुम गो हरान लुको खो साल सब तो सब दे गुल काकन तो क्यों साल सल काकन तो क्यों साल रहमा काकन तो क्यों साल तो हब काकन तो क्यों साल सरी द्राय खेत चेत लेकिन दोस्तों रियलिटी ये बुझ बुत गो क्या अत मामलस मन हरान गश्ती वाक़ा बुझ दोस्तों ये बोजान इंसिडेंट वनकस ब्रोट कूर मेकअप करा पनिस पानस लेकिन महाराज पई आसान कि लड़की रियलिटी मे इस कुछ शक्ल मगर एम आसान पनिस पानस फान थोम शक्ल से एम आसान पनिस पानस फान थोमत कर मेकअप कर लेकिन दोस्तों ये वीडियो क्लिप कर तुम ब्रोट कू प्ले ताकि तय यो समझ कि अम पत वो तुम दलील गम क्या तो अम पत वो तुम दलील गसान क्या वनकस कि इसीलिए रियलिटी यह कि शक्ल अक्स इंसान आसान मेकअप मत तो कर यह मेकअप कर वात अगर तुम पता कम कि पे रिश्त वातान चटनस पे तम पता वातान महाराज दपा ये शक्ल तूफान उस खान ब्रो मगर खान पत क्या दिल लगे वे ब्रो वीडियो अम पत करो मजीद का दोस्तों महाराजन दूत अमे सात लड़की तलाक यो वीडियो वो इंसान हरान गा यो वीडियो कर तुम ब्रो कम्पली दोस्तों वो तुम ब्रो वीडियो गुमत क्या वीडियो मन आज कल कम फैशन तो आज कल क्या गसान ये वीडियो क्लिप वो पूर पे हरान शाक गज तुम वीडियो वो वीडियो करो ज्यादा ज्यादा सारी वीडियो गर एक जाए वा हर एक कश्मीर किस कोनस वा तो हर एक जाए वा वो तुम ब्रो वीडियो अम पत करो बे बूझो वह जरूरी है दोस्तों ये बेनि बह चैनल पे मगर चैनल गा मुश्ती सब्सक्राइब करें जोनमत बदकस्मरी इस अपडेट तथा कहें वात सब तक कर कोशिश वातान इसलिए चैनल तो करो आज जरूर सब्सक्राइब तोक तस्र यह गो अज जवान सुलम यह सानि मं रटस आई वनकस मगर तुम वो ये कर पलस्तर वार जे पे कर सिमट फशा पे छकस सफेद पोटरा तुम वो यह किस बन लेकिन अक गुजारिश मंजि मेरन करान यल तूर कुन जाए वुन गु सारे चट ऐसी सत यह गोडन बुत छलान बाजब ताकि अहज असलियत लगे पाए कि अहज शकल कि तवे सानि मं ग पे तनाज खानर कर ये मेकअप चटस जोर तम कर खानर कर फुर्सत बुत छलनस पे ग तसलिया तसलिया दपान हे अमिस की शकल ये यीस कलस इंसान बिचार तनावल करान ते तमी चटि जोर आ मसमस अजक जवान तवे दोख लगान खास कर मंजि मेर तंजि मेर वन तकल तूफान है अकल तूफान है वो सा वन तो वह कम सेक्शन मं क्या वनो छा प्रजना चलो दोस्तों वो तुम वीडियो अख सेकंड रुको हुजियत क्या वन बह क्या वन वीडियो करो ज्यादा ज्यादा शेयर दोस्तों ये वीडियो मैं तमाम कश्मीर चेन बेन अक मैसेज दिन दोस्तों मोल कोरे खांदर या गरिच फैमिली ची कोरे करा खांदर या कूर ची पान करा खांदर मगर दोस्तों अम पत्र क्या काम ची गसन यह कूर ची पनिस पानस रंग खाला यह कूर ची पनिस पानस मेकअप करा यानी कि दोस्तों अम पत्र क्या काम ची गसन अम पत्र ची रिश्त गसन रिश्त गसन रिश्त गसन मगर अतान ची आसान शक्लो सूरतस मन ठीक यु दोस्तों अम पत्र खांदर गसान ची खांदर यु क्लियर गसान ची अम पत्र छन अमिस अत बुतिस
میک اپ کرنس تم تو ٹائم ملان کی ایلیمس اک بچہ آسان مگر ام پتن چیمس خاندار اس گسان اس خاندار نہ نفرت امس کیا چ نفرت سان گسان ولی بوزیت ویڈیوس می ویڈیو کر جو زیادہ کد زیادہ شیئر می چ ام موجب نفرت گسان ی سوچا ی خاندار ی کیا اس خاندر برو امس کتا شکل اس مگر ی لڑکی چ امبرو اس میک اپ کران ی چ امبرو اس پنس پان سجاوا مگر سجاون چھن پنن پان خاندر برو سجاون چ خاندر پت پنن پان پنس پانس کوتا رنگ کھلو تی مگر خاندار اس برو کن تاکہ خاندار گس پنس کس خاندار نک پسند کرن اس لیے دوستو یتن چ ویڈیو بنانک مقصد یہ کہ خاندر برو مت اشتو پنن پن رنگ کھلا کین تاکہ اس تو شکل مین شکل چو اس تو شکل صورت چن اللہ تعالی دسمس سکریو اظہار پنس لڑکس برو کن تاکہ تمس لگی واقعی مز پتہ کہ امس یمس سے میں نکاح کرن چ امس کو شکل چ یا اس لڑکی چ یہ گس برابر امس نی آیا اسن یا یہ زن لڑکی چ لڑکا تو لڑکی گس پن جائے دل برابر الن خاندر برو لیکن دوستو ام پتن کیا کام چ گسا خاندر برو چ لڑکس لڑکی پانی دل رلا مگر دوستو مین وجہ کیا سائن لڑکی چھ میک اپ آسا کھولم پانس پانس رنگ آسا کھولمت مگر ام پتن خاندر کرت کیا کام چھ گسان امس چھ رنگ گسان بتس پیٹ غب چھ پنس پانس چھ امس پت فرصت یوان کہ پنس پانس کر ہی میک اپ یا پن پان شہ تو اللہ تعالی چھ فرماوان دبان چھ اس میں یہ بوت چھ یس دت می مگر من بتن مکریو ادل بل کی دبان چھ مس چھ سو انسان پسند واقعی من دبان چھ یس چاہے کس میں گرین شکل دس چاہے کس میں سفید شکل دس چاہے کس میں سکلو صورت اصل دس دبان کہ انسانس پہ شکر کرن ات منزن تہ کہ بہ سا چھس نہ آما کی بہ چھس گاش دار دوستو اک آما انسان ونا دپن کاش میں گاش آسن مگر سہ کچھ تم ساتن شکل تہ صورت ژھانڈا سہ سبن بہ وچھا دنیا لیکن دوستو از تن وچھن خطر دنیا تہ مگر دوستو ام پتن کیا کام چھس کران پنی شکل پہ چھس کران غلط غلط چینجز اور غلط غلط ناز مگر اک شکل پہ مکرو ناز اسی لیے گرینس تس وسن قبر من سفیدس تس وسن قبر من چاہے کان شکل چھ نہ شکل چھ تمس تس وسن قبر من ہر ایکس وسن قبر من سارنی مل تتوی کفن اور سارنی مل تتوی قبر زمین مکان سورے اسی تھاون اسی لیے یہ پوائنٹ ون کرزو نوٹ کرزو یہ پوائنٹ یہ تھزو پنی جائے یاد اور ام پتن ونزو تہن خاندار کوتا کرے کس خاندان سے محبت اور تم پتن کرزو میں کمنٹ کر چلو دوستو لاسٹ ون بہ یہی کی ویڈیو کرزو زیادہ کھت زیادہ شیئر بیچ ہے امپورٹنٹ میسج تہ ونزو کمنٹ سیکنس من یہ واتن جو ہر ایک جائے ویڈیو گس ہر ایک انسانس تہ واتن اس ویڈیو کرن سیتی اینڈ تھئی پن خیال بھی خدا اسوال نیرن یاد کرے چاول تہ سبسکرائب ویڈیو تہ کرزو شیئر خدا حافظ.